अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू व मगफिरातुहू। एक क्वेश्चन ऐसा आया कि जिसके बारे में मैंने चाहा कि मैं आप लोगों से भी ज़रूर शेयर करूं। इसमें फ़ायदा होगा सबका। कि बच्ची जो है वो अपना पार्लर या सैलून चलाती हैं और उन्होंने पूछा कि जो ब्राज़ीलियन वैक्स है ये जायज़ है करना, क्योंकि मेरे बहुत से क्लाइंट हैं और ज़ाहिर है वो इंसिस्ट कर रहे हैं कि ये जायज़ है। पहली बात तो ये है कि आपको ये पता होना चाहिए कि जो आपका ये ख्याल है कि कुछ लोग कह रहे हैं जायज़ है, कुछ लोग कह रहे हैं नहीं जायज़। तो अगर आप किसी से गोल मोल क्वेश्चन करेंगे कि वैक्सिंग थ्रेडिंग अलाउड है, तो कोई आपसे ये कहेगा कि अच्छा अपर लिप्स की वो समझें, और वो आपको आंसर दे जी ये अलाउड है। कि बाज़ औरतों के जो चेहरे पे बाल निकल आते हैं और उनको वो मर्दों से मुशाबहत इख्तियार कर रही होती हैं, तो वो अलाउड है। आपने जब क्वेश्चन पूछना है तो आप क्लियर क्वेश्चन करें कि आपकी इससे मुराद ये है कि जिस्म के वो गैर ज़रूरी बाल जो आपके 70 पे हैं, प्राइवेट पार्ट्स पे हैं, और आपका 70 क्या है, आपके शोल्डर से लेकर आपके घुटनों तक, ठीक है। इसे आप किसी भी चाहे औरत के सामने खोलती हैं तो आप गुनाहगार होती हैं, क्योंकि आपका ये पोर्शन जो है इसी सूरत में किसी की दूसरी औरत के सामने आप खोल सकती हैं। मैं बार बार औरत पे इसलिए कह रही हूँ कि मर्द का तो सवाल ही नहीं है ना। औरत के सामने आप ये हिस्सा उस सूरत में खोल सकती हैं जब कोई मेडिकल रीजन हो, बीमारी हो, या इतना बढ़ापा और माजूरी हो कि वो बंदा अपनी बाल खुद साफ ना कर सकता हो, माजूर हो बिल्कुल। तो ऐसी सूरत में उसका जो जोज है, उसका जो कपल है, वो ये काम उसके लिए कर सकता है, उसकी डॉक्टर कर सकती है। इसके अलावा फैशन के लिए, सहूलत के लिए, खवातीन के पार्लर में जाकर अपनी शर्मगाह को किसी के सामने खोलना ये गुनाह कबीरा है। देखने वाला और दिखाने वाला दोनों इसमें बराबर के मुजरिम हैं। इसकी इजाजत क्यों नहीं है? अपना 70 किसी दूसरी औरत के सामने सिवाय जोज के खोलने की इजाजत क्यों नहीं है? क्योंकि अल्लाह पाक की ज़ात से ज़्यादा बाहया कोई ज़ात नहीं है। उस ज़ात ने हदीस नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़बान अक़दस से ये बात कहलवाई है कि हया हमारे मज़हब का खासा है, हया ईमान का हिस्सा है, जिसमें हया नहीं जो चाहे वो करे। ये बुखारी और मुस्लिम में है। और एक हदीस हज़रत अबू सईद खुदरी से रवायत है जो मुस्लिम शरीफ में है, 338 उसका नंबर है, कि एक मर्द दूसरे मर्द के 70 को ना देखे, कोई औरत किसी दूसरी औरत के 70 को ना देखे। और तमाम स्कॉलर इस बात पे मुत्तफिक हैं। ये गैर ज़रूरी बालों का उतारना एक मसनून और फितरी अमल है, जिससे ब्राज़ीलियन वैक्स के नाम पे हराम बनाया जा रहा है। अपनी निगाहों की कुरान कहता है हिफाजत करें तो शर्मगाह की हिफाजत होगी। और अगर आप सूरत नूर की आयत नंबर 31 का तर्जमा देखें, जिससे लोगों ने यानी दलील के तौर पे जोहला जो है वो इस्तेमाल कर रहे हैं, वो जो पर्दे की आयत है ना, उस 31 नंबर आयत सूरत नूर में 18वें पारे में है कि आप मोमिन औरतों से कह दीजिए वो अपनी निगाहें नीची रखा करें और अपनी शर्मगाहों की हिफाजत किया करें। वो अपनी जीनत को ना ज़ाहिर किया करें, मगर जो हिस्सा इसमें खुला रहता है वो अपने सीनों पर चादरें ओढ़े रहा करें। अपनी जीनत को जाहिर करें किसके सामने? शोहरों, बाप, ससुर, अपने बेटों, अपने शोहरों के बेटों, अपने भाइयों, भतीजों, अपने भांजों और अपनी ही तरह की औरतों पर। तो इसको उन्होंने दलील बनाया है कि अपनी जैसी औरतों के सामने शायद हम अपनी शर्मगाह खोल सकते हैं। यहाँ पे बात जीनत की हो रही है, अपना चेहरा, अपना मेकअप। 70 की तो बात ही नहीं हो रही। क्या आप अपना 70 अपने बेटों, भाइयों, भतीजों, भांजियों के सामने खोल सकती हैं? नहीं खोल सकते ना। यहाँ पे साफ बात है, वकुल्लिल मोमिनीना यगदुदना मिन अबसारिहिन्ना व याफज़ना फरूजहुन्ना वला युब्दीना ज़ीनतहुन्ना, अपनी जीनत को जाहिर ना करें। तो इसको लोगों ने दलील बना के, जोहला ने,
کہ وہ اپنی قسم کی عورتوں کے سامنے آپ کھول سکتے ہیں، قرآن کہہ رہا ہے، تو ایسی کوئی بات نہیں ہے۔ یہ زینت کی بات ہو رہی ہے، یہ چہرے کی بات ہو رہی ہے، یہ شرمگاہ کی بات نہیں ہو رہی، یہ آپ کے پرائیویٹ پارٹس کی بات نہیں ہو رہی، یہ زینتہن، زینت کی بات ہو رہی ہے۔ اور آپ نے اس سے یہ مطلب لے لیا کہ آپ جہاں چاہیں جا کے پارلرز میں ننگے دھڑنگے بیٹھ کے اور کیا کچھ آپ کرواتی پھریں۔ اور جو یہ بزنس کر رہے ہیں پارلرز اور سیلونز کے نام پہ، دیکھیں یہ کمائی حرام آمدن ہے۔ اس حرام آمدن سے جو نسلیں پروان چڑھیں گی وہ بد نظری اور بے حیائی کا منبع ہوں گی، کیونکہ وہ حرام رزق سے ان کی آمدن سے وہ پلی ہیں۔ جس کو پتہ نہیں تھا اس نے یہ کام کیا تو توبہ کا دروازہ کھلا، اور ایز اے امت ہمیں توبہ کرنے کی ضرورت ہے۔ آپ یہ تو سوچیں کہ یہ یعنی ریزن یہ دی جاتی ہے کہ کیونکہ حکم ہے کہ آپ غیر ضروری بالوں کو ضرور صاف کریں، آپ ورنہ آپ گناہگار ہوں گے، تو لہٰذا جس سے مرضی صاف کروائیں۔ خود صاف کرنے کا حکم ہے، اور وہ صغیرہ گناہ ہے نہ صاف کرنا۔ آپ کسی دوسرے سے صاف کروا کے آپ کبیرہ گناہ کے مرتکب ہو رہے ہیں۔ اور سب سے بڑا قصور تو ہماری شرمیلی ماؤں کا ہے، سو کالڈ شرمیلی مائیں، جو اپنی بچیوں کو یہ بات کھل کے بتاتی اور سمجھاتی ہی نہیں ہے۔ جب مائیں، مسلمان مائیں، مومن مائیں اپنی بچیوں کو یہ باتیں نہیں بتائیں گی تو پھر ہماری بچیاں اپنی نان مسلم ساتھیوں اور فرینڈ سے سنیں گی، اور پھر جاہل ان تک جب علم پہنچائیں گے یا میڈیا پہنچائے گا یا یہ گوگل سے جا کے دین سیکھیں گے تو پھر یہ حالات تو ہوں گے۔ اور یہ ایک کبیرہ گناہ ہے، کرنا اور کروانا دونوں اس میں برابر کے شریک ہیں۔ تو اس بات کو سن کے تو لگتا ہے کہ کرونا تو بہت چھوٹی وبا آئی ہے دنیا میں، ہم تو اس سے زیادہ ڈیزرو کرتے ہیں۔ یہ تو میرے رحمان رحیم رب کا کرم ہو گیا ہے کہ اس نے صرف کرونا سے ہی ہمیں تھوڑی سی جیل میں ڈال کے اور جھنجھوڑ کے اور کچھ زندگیاں اٹھا کے اور کچھ کی سانس تکلیف میں ڈال کے اس نے ہمیں جھنجھوڑا ہے، ورنہ جو ہمارے یہ کرتوت ہیں کہ ہماری بچیاں، ہماری خواتین اس کو جائز سمجھ رہی ہیں اور بزنس کیا جا رہا ہے اس کے نام پہ، اور وہ آمدن سے، اس آمدن سے پھر صدقے اور خیرات ہو رہے ہیں۔ توبہ کی ضرورت ہے۔ امت ہم سب کو اللہ کریم ہم سب پہ رحم فرمائے، ہمیں معاف فرمائے، ہم پہ کرم کرے۔ اور اس مسئلے پہ مجھے بولنا پڑا ہے کیونکہ جب آگ لگی ہو، جب پیارے جل رہے ہوں، تو اس وقت بندہ جو بین کر رہا ہوتا ہے نا، جو ماتم کر رہا ہوتا ہے، اس سے پھر یہ نہیں ہوتا کہ اس کے منہ سے کیا نکل رہا ہے۔ تو اللہ پاک سے دعا ہے کہ اللہ کریم اس امت کو معاف کرے، اس کی پردہ پوشی کرے، اس سے درگزر فرمائے، اس پہ رحم فرمائے، اس کی بخشش فرمائے، اور ایز امت اللہ کریم ہمیں بخش دیں اور اپنے عذاب کو ہم سے ہٹا لیں۔ ہمارے کرتوت تو اس سے زیادہ ڈیزرو کرتے ہیں، لیکن میری کریم مالک، میرے رحمان رب، تو تو رحمان ہے، معاف کر دے اور ہدایت کے دروازے کھول دے، کرم کر دے، اور ہماری نسلوں کو، ان کی نگاہوں کو بچا، ان کی شرمگاہوں کو بچا، اور اللہ سونے ان پہ رحم کر۔ میرے کریم مالک، تیری بڑی مہربانی ہے، تو معاف کرنے والا ہے، معاف کرنا تجھے پسند ہے، تو ہمیں معاف کر دے۔ استغفر اللہ ربی من کل ذنب و اتوب الیہ۔